अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, इस व्लॉग का आगाज़ होगा एक गलत ख़बर से, जो कि एक सीनियर सहाफ़ी की तरफ से दी गई है। लेकिन ये ख़बर किसी तौर भी दुरुस्त नहीं लगती। ना तो हमारे ज़राए इसकी तस्दीक कर रहे हैं और ना ही हमारी अक्ल इस बात की तस्दीक कर रही है। तो ये गलत ख़बर क्या है और इसकी जो है वो क्यों तरवीज हो रही है, इसके ऊपर भी बात कर लेंगे। साथ ही साथ जी एक और बेंच बना है नैब तरामीम को कलअदम करार देने के लिए। तो ये बेंच बड़ा इंटरेस्टिंग बेंच है। इसमें कौन कौन शामिल है और क्या इसका हमें फ़ैसला नज़र आता है, वो भी बात करेंगे। फिर जमात इस्लामी का जो मैंने आपको पहले भी जिक्र किया था, कल होने जा रहा था, यानी 29 अक्टूबर को उन्होंने अमरीकी सिफारत खाने के सामने जो एक जलसा मुनक़िद करना था, एक गज़ा मार्च करके वहाँ पे आना था और फिर जलसा होना था। तो वो वहाँ पर क्या सूरत हाल रही, किस तरह से पुलिस की बर्बरियत का सामना करना पड़ा वहाँ पर जमात इस्लामी के कारकुनान को, वो तस्वीर आपके सामने रखेंगे। और फिर आखिर में बात करेंगे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के जलसे के हवाले से भी, जहाँ पर बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन जो है वो देखने को मिली। तो आज काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। अच्छा, एक चीज़ मैं और आपके साथ शेयर कर दूं, GNN के लिए स्पेशली एक पॉडकास्ट इंटरव्यू रिकॉर्ड हुआ है मेरा, और इसका लिंक भी मैंने शेयर किया हुआ है कम्युनिटी में। तो उस पर एक जनरल मेरी जो एक फैमिली लाइफ है उससे मुतालिक भी कुछ गुफ्तगू है, जनरली जो मेरे डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं मुख्तलिफ हवालों से, और बहुत सारे सवालात जो आप लोगों के जहनों में भी हो सकते हैं उनके जवाबात भी उससे इंटरव्यू में हैं। तो आप मेरे ही चैनल की जो कम्युनिटी है उसमें जाकर उस लिंक को क्लिक कीजिए और वो वीडियो आप देख सकते हैं, वो इंटरव्यू आप मेरा देख सकते हैं अगर आप देखना चाहें तो जी ये भी मैंने आपको बताना था 2 दिन से, बल्कि मुझे बताना था और हमेशा मेरे जहन से स्किप हो जाता है। तो चलिए जी, अब आ जाते हैं ख़बरों की तरफ। सबसे पहले जैसे मैंने कहा था कि गलत खबर से आज हम स्टार्ट करेंगे व्लॉग। राना अजीम साहब एक सीनियर सहाफ़ी हैं और जो सहाफ़ती तंजीम है उसके अहदेदार भी हैं, लेकिन इसके बावजूद भी बाज़ औक़ात ऐसा लगता है कि उनकी कुछ ख़बरें जो हैं वो बहुत ज़्यादा संजीदा नहीं लग रही होती। और ऐसी ही एक ख़बर उनकी तरफ से आई है और उनके मुताबिक जो इमरान खान साहब के बेटे हैं यानी कासिम और सुलेमान, उनके हवाले से कहीं गौर व फिक्र किया जा रहा है कि अगर इमरान खान साहब जेल में ही बंद हैं और वो बाहर नहीं निकल सकते, उनकी लीडरशिप नहीं निकलने दी जा रही, तो इस सूरत में इलेक्शन कैंपेन कैसे चलाई जाए। तो इसके लिए जहां मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर किया गया है तो वहाँ ये भी तजवीज़ ज़ेर गौर आई है कि कासिम या सुलेमान को लंदन से बुलाकर उनके भी हवाले पार्टी की जा सकती है और वो भी ये कैंपेन आगे चला सकते हैं। तो ये राना अजीम साहब की खबर है। लेकिन मेरा जो अपना एक सहाफ़ती तज्ज़िया है वो भी, और जो जितना हम इमरान खान साहब को जानते हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए भी, और जो हमारे सोर्सेज हैं उनकी खबर भी अगर हम आपके साथ शेयर करें तो हर 3 सूरतों में ये खबर गलत नज़र आती है। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर इसका हम एक सहाफ़ती तज्ज़िया भी करें तो ये कोई अक्लमंदी की बात नज़र नहीं आती कि एक शख्स जो कि सारी ज़िंदगी मौरूसी सियासत को बुरा भला कहे, उसकी पार्टी के वजूद में आने की एक बहुत बड़ी वजह ही ये हो कि जी बाकी जो 2 पार्टियाँ वहाँ पे मौरूसियत है, बाप से बेटे में या बेटी में आगे ट्रांसफ़र हो रही है, जो पार्टी है, पार्टी की लीडरशिप है। तो अब अगर ख़ुद वही काम वो करेगा तो फिर पार्टी की जो मकबूलियत है इस वक्त वो बिल्कुल ज़मीबोस हो जाएगी और कोई इसको एक्सेप्ट करने के लिए बिल्कुल तैयार नज़र नहीं आएगा, PTI की लीडरशिप भी और ख़ुद PTI के वोटर सपोर्टर भी। दूसरा जो इसका एक बड़ा पहलू है वो ये देखने वाला है कि पहले ही अभी तो वो बेचारे लंदन में बैठे हैं और इमरान खान साहब मतलब ठीक है उनसे फ़ोन पे बातचीत हो जाती है, कहीं सालों बाद मुलाकात भी हो जाती है, उस तरह से वो उनके साथ बहुत ज़्यादा कोई राब्ते में नहीं है, हर वक्त उनके पास नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी इमरान खान साहब को इस बारे में तनकीद का निशाना भी बनाया जाता है और अक्सर लोग अभी तक ये बात कहते हैं कि जी इनके बच्चे तो खुद यहूदी की गोद में पल रहे हैं, यहूदी के घर में पल रहे हैं, और जुमाइमा के हवाले से या उनके जो एक फैमिली बैकग्राउंड है गोल्डस्मिथ ख़ानदान का, उसके हवाले से उन्हें बार बार ताने दिए जाते हैं। तो ये सियासी तौर पर भी एक बहुत ही बेवकूफ़ाना फ़ैसला हो सकता है कि जी आप उसी घर से बच्चे उठाकर ले आएँ जिनको पाकिस्तान की सियासत का, पाकिस्तान के मसाइल का कोई एक इदराक ही नहीं है, कोई अलिफ बे ही नहीं पता, और ना वो पाकिस्तान के अवाम से उस तरह से जुड़े हुए हैं, तो कोई उनकी लीडरशिप क्यों कबूल करेगा और क्यों उनके पीछे चल पड़ेगा। तो ये दोनों सूरतों में बहुत ही एक जिसको कहते हैं कि गैर संजीदगी वाली बात लगती है। मुझे नहीं मालूम राना अजीम साहब के कौन से ज़राए जिन्होंने उन्हें ये खबर दी है, लेकिन मेरा कम अज़ कम सहाफ़ती तज्ज़िया
सहाफ़ती अक्ल व शऊर इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं कि इस तरह की कोई तजवीज़ जो है वो ज़ेर गौर भी इवन हो सकती है, फ़ैसला करना तो दूर की बात है। और वैसे भी इमरान खान साहब कई दफ़ा बहुत अलग ऐलान कह चुके हैं कि कभी भी उनकी पार्टी जो है वो इस तरह से मौरूसियत पर यकीन नहीं रखती कि आगे वो ट्रांसफ़र कर दें, तो ये इसका इम्कान कम नज़र आता है। अलबत्ता बहुत सारे लोग ये ज़रूर बात कर रहे हैं कि इस सारी सूरत हाल में किसी ना किसी को तो बहरहाल आगे आना होगा और पार्टी के मामलात को संभालना होगा, भले वो वक्ती तौर पर ही क्यों ना हो, क्योंकि PTI का वोटर सपोर्टर क्लियर है इस बात के ऊपर कि PTI इमरान खान है और इमरान खान PTI है। तो अगर इमरान खान फिल वक्त जेल में हैं तो फिल वक्त के लिए अगर कोई टेम्पररी लीडरशिप सामने आती है जिसके ऊपर लोगों को एतमाद हो कि ये इमरान खान के एतमाद से सामने आई है, तो उसके पीछे शायद चला जा सकता है। लेकिन अगर आप ये समझें कि मौजूदा लीडरशिप में से कोई ऐसे चेहरे जिनके ऊपर लोगों को शक व शुबहात हैं कि ये इमरान खान के साथ पता नहीं वफादार हैं भी या नहीं है, सिर्फ खान साहब का नाम यूज़ कर रहे हैं, तो उनके पीछे लोगों का चलना बड़ा मुश्किल है। तो टेम्पररी लीडरशिप के लिए कौन सबसे ज़्यादा सूटेबल हो सकता है, इसके ऊपर बहुत बात होती है। और अब ज़्यादातर लोग ये राय बनाते नज़र आते हैं कि इमरान खान साहब की जो बहन है अलीमा खान साहिबा, वो इस सारी सूरत हाल में वक्ती तौर पर ही सही, मतलब मुकम्मल तौर पर ये नहीं कि वो हमेशा के लिए कंट्रोल संभाल लें, लेकिन जब तक कम अज़ कम इमरान खान साहब जेल में हैं वो इस मामले को संभाल सकती हैं, पार्टी को लीड कर सकती हैं। एक तो ये भी देखा जा सकता है कि अलीमा खान साहिबा जब से इमरान खान साहब जेल में हैं तो वो काफ़ी साथ निभा रही हैं इमरान खान साहब के साथ और मुसलसल उनके साथ पेशियों पर पेश होती हैं, अपने भी उनके ऊपर जो मामलात हैं उसको भी फेस कर रही हैं। और फिर इसके साथ साथ एक क्लीन सा कैरेक्टर है। हाँ, एक सिलाई मशीन वाला केस ज़रूर उनके ऊपर था, लेकिन बहरहाल उसके बाद उन्हें कोई अदालत की तरफ से तो उस पर कन्विक्शन नहीं हुई थी। तो बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि ऐसी सूरत में अलीमा खान साहिबा एक अच्छा ऑल्टरनेट साबित हो सकती हैं फिल वक्त सिर्फ, और उन्हें चाहिए कि वो कोई PTI में एक नई लीडरशिप के लिए जान डालें और एक नया जो एक पार्टी का तहरीक है उसके अंदर वो शुरू करें। तो ये बात हो रही है। लेकिन इस पर जब सवाल अलीमा खान साहिबा से किया गया तो उन्होंने मीडिया टॉक में ये बात करते हुए कहा कि मैं बिल्कुल इमरान खान के साथ हूँ, मैं भाई का साथ दूंगी, लेकिन उन्होंने इस पर कोई ख़ास मादगी जाहिर नहीं की कि वो वाकई पार्टी को इवन लीड करने जा रही है। वो कहती हैं कि उनके भाई ही उनके लीडर हैं और PTI का लीडर इमरान खान ही है और वही रहेगा। और इस तरह की उन्होंने कोई बात नहीं की कि कोई उनका नेमुल बदल हो सकता है या इवन वक्ती तौर पर भी हो सकता है। तो फिलहाल तो ऐसा कुछ नहीं वो भी करने जा रही और ना ऐसी, लेकिन बहरहाल इस ऑप्शन के ऊपर बात ज़रूर हो रही है। ये कुछ इस वजह से भी इस तरह की बात हो रही है कि जब 99 में मुशर्रफ साहब ने मार्शल लॉ लगाया था और फिर उसके बाद हमने देखा था कि मियाँ साहब जेल में थे और बाकी भी जो PMLN की लीडरशिप थी, मेन जो लीडर्स थे वो सब पकड़े गए, जेल में थे। तो उस वक्त ऐसी ही सूरत हाल थी कि कोई पार्टी को लीड करता हुआ नज़र नहीं आ रहा था। तो उस वक्त कुलसूम नवाज साहिबा जो हैं अहलिया अपनी नवाज शरीफ साहब की, उन्होंने फिर अपनी कमान हाथ में ली थी। हालांकि वो भी कोई सियासी खातून नहीं थी, ना वो कभी सियासत करती रही थी, लेकिन उस एक टाइम पीरियड में उन्होंने पार्टी को लीड भी किया और बड़ी अच्छी उन्होंने उस वक्त तहरीक भी चलाई थी। और उसके बाद फिर मामला तय भी हुए और फिर नवाज शरीफ साहब को बहिफाजत यहाँ से मुंतकिल भी कर दिया गया था सऊदी अरेबिया। तो वो सारी कहानी तो फिर अपनी जगह, लेकिन बहरहाल उनका एक आज तक वो किरदार अक्सर लोग डिस्कस करते हैं। तो कुछ इसी तर्ज का किरदार शायद अलीमा खान साहिबा को भी लोग चाहते हैं अदा करते हुए देखना कि कम से कम एक मुश्किल वक्त में कोई तो हो पार्टी को देखने वाला, संभालने वाला। तो अब देखते हैं जी इसके ऊपर क्या आगे फैसला होता है। अब मैं ज़रा आपको बता दूं कि एक अहम बेंच की यानी एक अहम केस की समाअत के लिए एक अहम बेंच बना है और ये केस बना है जनाब जो नैब तरामीम कलदम करार दी थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बेंच ने, जिसमें उमर अता बंदियाल साहब शामिल थे। 3 रुकनी बेंच ने समाअत की थी और जाते हुए आखिरी दिन वो ये फैसला सुना के गए थे, बल्कि PMLN पे बम फोड़ के गए थे। सिर्फ PMLN ही नहीं, उन तमाम लोगों के ऊपर जिन्होंने नैब तरामीम करके अपने केसेस बंद करवाए थे। तो अब इसके खिलाफ एक अपील दायर की गई है निगरान हुकूमत की तरफ से। अच्छा, ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि भाई एक तरफ आप कहते हैं आप न्यूट्रल हैं, तो दूसरी तरफ आप जो इन लोगों की सारी जमातें जिन्होंने इससे फ़ायदा उठाया तरामीम से, तो आपको क्या पेट में दर्द उठ रहा है कि आप जाके उनको रिलीफ दिलाने के लिए वहाँ पे अपीलें दायर करते फिर रहे हैं? आप चुप करके बैठे, लेकिन उनकी तरफ से ये अपीलें दायर की गई हैं। भी इतनी आप जानिबदार नहीं हैं, गैर जानिबदार हैं, तो फिर आपको क्या ज़रूरत पड़ी है कि आप जाके इसमें फरीक बन रहे हैं?
تو بہرحال جی انہوں نے جا کے اب اپیل دائر کی ہے اور اس سلسلے میں اب ایک ظاہر بڑا بینچ بننا تھا اپیل سننے کے لیے. تو اب اس بینچ میں جو نام شامل کیے گئے ہیں جو اب سامنے آئے ہیں وہ ہیں جی خود محترم چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب, دوسرے ہیں جی جسٹس جمال مندوخیل صاحب, جسٹس اطہر من اللہ صاحب, جسٹس امین الدین صاحب اور جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب. تو یہ 5 رکنی بینچ جو ہے وہ تشکیل پایا ہے. اب اگر آپ اس بینچ کی کانسٹیٹیوشن کو دیکھیں تو کافی حد تک بہت سارے لوگ یہ بات اب کر رہے ہیں کہ فیصلہ کیا آئے گا. بالکل اسی طرح جیسے عمر عطا بندیال صاحب کوئی بینچ بناتے تھے تو سارے شروع ہو جاتے تھے کہ بینچ کی تشکیل دیکھ کے پتہ چل رہا ہے کہ فیصلہ کیا آئے گا, ہم خیال بینچز بنتے ہیں اور پھر اس سے کسی خاص سیاسی جماعت کو فائدہ بھی پہنچایا جاتا ہے. تو یہ اس وقت الزامات بڑے کامن تھے. اور اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک بینچ بنا ہے جس میں آلموسٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ تمام لوگ جو پہلے اس بینچ کا حصہ بھی نہیں تھے اور جو مختلف بینچز میں کافی ہمیں ساتھ ساتھ نظر آتے رہے ہیں پوائنٹ آف ویوز کے حوالے سے, تو وہ سارے ججز جو ہیں ہمیں اس بینچ میں نظر آ رہے ہیں. تو اب بہت سارے لوگ اس کو بھی ایک ہم خیال بینچ ہی کہہ رہے ہیں اور یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ جناب اسی لیے شاید قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بھی انتظار تھا, کیونکہ یہ جو نیب ترامیم کالعدم قرار دی گئی ہیں اب اس کیس میں کافی زیادہ لوگ اس بات کے امکانات ظاہر کر رہے ہیں کہ ان کو واپس بحال کر دیا جائے گا. یوں بھی اس بینچ میں جتنے ججز ہیں ان کا ایک نقطہ نظر آتا ہے کہ جناب پارلیمنٹ سپریم ہے اور جو پارلیمنٹ نے قانون سازی کی ہے اس کو بدلنا نہیں چاہیے سپریم کورٹ کو. ابھی جو انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کا فیصلہ دیا تھا اس کا بھی بنیادی نقطہ بیسکلی یہی تھا کہ جو پارلیمنٹ نے قانون سازی کی ہے اس کے اوپر سپریم کورٹ کو بلا وجہ کوئی نکتہ چینی نہیں کرنی چاہیے, اس کو پارلیمنٹ کی بالادستی کو قبول کرتے ہوئے قبول کرنا چاہیے. تو اب چونکہ یہ بھی قانون سازی پارلیمنٹ نے کی ہوئی ہے تو اس گراؤنڈ کے اوپر یہ والا بھی معاملہ جو ہے وہ اڑتا ہوا نظر آ رہا ہے, یہ فیصلہ بھی جو پہلے عمر عطا بندیال صاحب کر گئے ہیں. تو اب پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم اسی جگہ پر آ کر کھڑے ہو گئے ہیں کہ بینچز دیکھ کر آپ فیصلے پریڈکٹ کر سکتے ہیں کہ کیا ہونے جا رہے ہیں. بہرحال ابھی تو فیصلہ نہیں آیا کہ کیا ہوتا ہے, لیکن جو بظاہر نظر آ رہے ہیں امکانات اور پوائنٹ آف ویوز جو ججز کے ہیں اس کی بنیاد کے اوپر میں یہ آپ کے سامنے چیز رکھ رہی ہوں. اب بات یہ کہ ایک الگ سوال ہے کہ کن حالات میں وہ قانون سازی ہوئی. خود پارلیمنٹ جو تھی وہ مکمل نہیں تھی اور سارے وہاں پہ لائک مائنڈیڈ بیٹھے ہوئے تھے اور سب وہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے جن کو سیدھا فائدہ ہو رہا تھا. مطلب ذاتی مفاد کے پیش نظر یہ قانون سازی کی گئی, کوئی عوامی مفاد کے پیش نظر نہیں کی گئی. تو یہ ساری باتیں اپنی جگہ ہیں. اسی کے گراؤنڈ کے اوپر ہی عمر عطا بندیال صاحب نے اور باقی جسٹس صاحبان نے ان ترامیم کو کالعدم قرار دیا تھا. لیکن یہاں پر اب چونکہ دوسرے بینچ میں دوسرے ججز آ گئے ہیں ان کا کچھ مختلف خیال ہو سکتا ہے. اب میں لاسٹلی آپ کو بتا دوں جی کہ جماعت اسلامی نے جو غزہ مارچ رکھا ہوا تھا اس کا کچھ میں نے حصہ آپ کو بتایا تھا پچھلے ویلاگ میں کہ وہاں پر یہ کرنا چاہتے تھے بیسکلی امریکی سفارت خانے کے سامنے, اور وہاں پر ابھی انہوں نے ارینجمنٹس شروع کیے تھے کہ پولیس پہنچی اور انہوں نے جناب ان کا سامان وغیرہ اٹھایا, کچھ گرفتاریاں بھی کیں, اور پھر جب کارکنان نے وہاں پہ مزاحمت شو کی تو پھر وہاں پہ ان کے اوپر تشدد بھی شروع ہو گیا, پکڑ دھکڑ ہوئی, مار دھاڑ ہوئی اور اس کے ساتھ ساتھ آنسو گیس کی شیلنگ کا بھی استعمال ہوا. اور وہاں پہ پورا جو یہ علاقہ تھا میدان جنگ نظر آ رہا تھا, اچھی خاصی وہاں پہ لڑائی شروع ہو گئی. اور جو جماعت اسلامی کے کارکن تھے وہ کافی جذباتی تھے, مشتعل تھے. انہوں نے یہ تک کہا کہ آؤ مارو گولی, ہمیں گولی مارو گے مار لو, مارو گولی مارو. تو وہ کھلے عام اس چیز کو انہیں کہہ رہے تھے اور پھر ایک اچھی خاصی مٹ بھیڑ وہاں پہ ہمیں نظر آئی پولیس افسران کے درمیان اور جماعت اسلامی کے کارکنان کے درمیان. پولیس کا موقف یہ تھا کہ یہ ریڈ زون ہے نمبر 1, نمبر 2 دفعہ 144 نافذ ہے, تو اس وجہ سے آپ یہاں پر کوئی بھی احتجاج نہیں کر سکتے. لیکن اب بہت سارے لوگ اس پر یہ بات کر رہے ہیں کہ دفعہ 144 تو 4 دن پہلے بھی نافذ تھی, لیکن وہاں پر ہم نے دیکھا کہ جب نواز شریف صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئے تو ان کے ساتھ اتنے سارے کارکنان بھی آئے, تو کیا اس وقت دفعہ 144 نافذ نہیں تھی؟ ہم نے اس وقت بھی دیکھا کہ جب سپریم کورٹ بھی ریڈ زون میں ہے اور اس وقت کیسے پی ڈی ایم کی جماعتوں نے ایک جلسہ کیا اور بلکہ باقاعدہ پھلانگتے ہوئے دروازے کھولتے توڑتے ہوئے سپریم کورٹ کے گیٹ پھلانگتے ہوئے کس طریقے سے وہ لوگ ایک بہت ہی جارحانہ انداز میں سپریم کورٹ کے احاطے میں داخل ہوئے اور وہاں پر جا کر سامنے گراؤنڈ میں انہوں نے جلسہ ولسہ بھی کیا, خوب برا بھلا کہا سپریم کورٹ کو, تو وہ بھی ریڈ زون ہی تھا. تو یہ ایک عجیب سی بات ہے کہ جہاں آپ کا دل ہوتا ہے وہاں پہ آپ قانون کا سہارا لے لیتے ہیں, اور جہاں آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ کے مفاد کے خلاف بات ہے تو وہاں پر آپ جو ہے صورتحال بدل دیتے ہیں. یہی ہمیں پریکٹس جو ہے وہ نظر آئی آج بھی جماعت اسلامی کے کارکنان کے لیے. اب امیر جماعت اسلامی سراج الحق بھی اسلام آباد کے لیے روانہ ہو گئے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو جلسہ وہیں کریں گے, لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کافی زیادہ وہاں پر ایک کشیدگی کا ماحول ہے
اور اب میں تو یہ بات کہہ رہی ہوں کہ دنیا بھر میں سفارت خانوں کے سامنے، وائٹ ہاؤس کے سامنے، پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے احتجاج ہوا کرتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں جب دل چاہتا ہے کسی بھی مقام کو ایک مقدس مقام بنا دیا جاتا ہے اور وہاں پر احتجاج کو اس طرح سے پورٹرے کر دیا جاتا ہے کہ جیسے وہ کون سا گناہ کبیرہ ہو گیا ہے. تو یہ ایک عجیب و غریب سا ہمارے ملک میں معاملہ ہے. لیکن بہرحال اب یہ ایک چیز ہے، دیکھنی پڑے گی. میرا خیال ہے اس میں پولیس کو یوز آف فورس کی بجائے جماعت اسلامی کی لیڈرشپ کو یہاں پہ انگیج کرنا چاہیے تھا اور کچھ بات چیت کر کے اگر وینیو تبدیل ہو جاتا تو یہ ساری صورتحال پیش نہ آتی. لیکن یہ بھی ایک چنبے کی بات ہے، لوگ اس پہ بھی تنقید کر رہے ہیں کہ آخر اسرائیل یا امریکہ کے ساتھ کیوں اتنی ہمدردی ہے کہ غزہ کے ساتھ اتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے وہ کسی کو نظر نہیں آ رہا. حکومت پاکستان تو کھل کے موقف نہیں لے رہی، ہر جگہ بڑے بڑے ہو رہے ہیں اجتماعات اور لوگ اتنا کھل کے بات بھی کر رہے ہیں. اب تو باقاعدہ UN میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیز فائر کی بات ہو رہی ہے اور ادھر ہمارے حکمران بھی کوئی بات نہیں کرتے. اور دوسرا، اگر کوئی جماعت اپنے طور پر کوئی احتجاج ریکارڈ کرانا چاہتی ہے تو اس کو الٹا اپنے پھینٹی لگا دی ہے. تو یہ عجیب سا ایک اسلامی ملک ہے کہ جہاں پر اسرائیل یا امریکہ کے لیے اتنی ہمدردی کے جذبات ہیں، اتنے ہی کو ہم لیٹ گئے ان کے سامنے. تو ایک عجیب و غریب سا یہ معاملہ ہے جس کے اوپر آلریڈی لوگ ہرٹ ہیں غزہ کے معاملے پر، تو وہ اور زیادہ ہرٹ فیل کر رہے ہیں. اور جو استحکام پاکستان پارٹی کا جلسہ تھا اس کی کچھ حقیقت تو میں نے آپ کو پہلے بتا دی تھی. جس طرح لوگ آئے، لیکن جلسے کے دوران بھی بڑے مزیدار مناظر دیکھنے میں آئے کہ کیسے وہاں پر جو نئے نوجوان لڑکے لڑکیاں تھے، لڑکیاں تو خیر نوجوان اس طرح نظر نہیں آئی، لیکن لڑکے جو تھے وہ عمران خان کے نعرے لگاتے ہوئے نظر آئے. PTI کے نعرے لگ رہے تھے، عمران خان زندہ باد کے نعرے لگ رہے تھے، وزیر اعظم عمران خان کے نعرے لگ رہے تھے. تو بات یہ ہے کہ زور زبردستی جتنی مرضی آپ کر لیں، پیسے دے کے آپ لوگوں کو لے آئیں، جس طرح مرضی آپ جھنڈے اور ڈنڈے لگا لگا کے جلسے کو بڑا دکھا دیں، اور میڈیا کو جتنے مرضی آپ اشتہارات دے کر جلسے کی جتنی زیادہ کوریج کر لیں، لیکن حقیقت تو بہرحال بدل نہیں سکتی. اور وہ پھر کہیں نہ کہیں مطلب آپ نے اتنا بڑا انتظام کیا، وہ جلسے کے ایک کونے میں بھی کسی نے 2-4 نعرے لگا دیے تو ساری جو لائم لائٹ ہے وہ اس کی طرف شفٹ ہو جاتی ہے. تو سارا جو آپ کا انتظام ہے وہ کیا دھرا سارا پانی میں بیٹھ جاتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ اس طریقے سے زور زبردستی کے ساتھ اتنا پیسہ استعمال کر کے آپ آخر کتنے جلسے کر سکتے ہیں. اور پھر اگر آپ 2-4 جلسے آپ کے پاس بہت پیسے آپ کر بھی لیں اس طرح، تو پھر بھی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہاں کا جو ووٹ ہے اس کو آپ کیسے بدلیں گے. تو یہ ایک عجیب سی اندیکھی جو آپ لڑائی لڑ رہے ہیں، یہ کتنی دیر لڑنی ہے، یہ ایک بڑا لاجیکل سا سوال ہے، لیکن اس کو کوئی اس وقت ایڈریس کرنے کے لیے تیار نظر نہیں آتا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.